शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लाती है, सफाकियत की, दरिंदगी की, रिश्तों की, पामाली की। आज टीम मुजरिम कौन पहुंची है थाना छप कलां और यहाँ एक वाक़या हुआ जिसने मुआशरे को हिला कर रख दिया। नशा एक ऐसी लानत है जो कि नस्लें बर्बाद कर देता है, जो कि ख़ानदान के ख़ानदान बर्बाद कर देता है। और यहाँ वाक़या हुआ एक मुहाफ़िज़ ने, जिसको एक औरत मुहाफ़िज़ बनाया जाता है उसके शौहर को, उस शौहर ने ही अपनी बीवी को कत्ल कर दिया। वजह क्या थी, इस सारे वाक़े का पस मंज़र क्या था, जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम। जी, इस वक्त मकतूला के तेवर मेरे साथ मौजूद हैं, अल्लाह दिता साहब। तो उनसे पूछते हैं आखिर ये वाक़या हुआ कैसे, ये सारी क़यामत इनके घर पे कैसे गुजरी, इसका पस मंज़र क्या है, क्या वजूहात थी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। अल्लाह दिता भाई, क्या कहेंगे ये जो वाक़या हुआ ये क्यों हुआ? सर वो ऐस का नशा करता था। अच्छा, 3-4-5 साल पहले। अच्छा, ये जो मतलब आपका भाई है जी, और जी। आपकी भाभी, इनकी शादी को कितना अरसा हुआ? 2003 में इनकी शादी हुई है। मतलब 21 साल। हाँ 21-22 साल। जी 21-22 साल मतलब ये शादी के उन्होंने गुजारे। तो ऐसी क्या वजह बनी कि जिसकी वजह से? पहले वो नशा नहीं करता था। ये तकरीबन 2015-16 के बाद नशे से लग गया। उस बाद ऐस पीने लग गया, ऐस कोई होती है नशा। उसमें दिमाग उदा खुश्क हो गया, या पागल हो गया, जहनी तौर पर नहीं सी ठीक। कोई आदमी मिले उन्होंने कोई होर तरह दी होर गल्लां करनियां, जमीन पड़ देनी घर। फिर उन्होंने इत्थे बंद दिता सी पिछले साल भी, वो नहीं सही होया, फिर छड़ दिता, फिर अपने घर चले गए। घर जान दे नाल ना जी रमज़ान शरीफ दे तकरीबन विच बच्चा नमाज पढ़न गया, पिछे माई आटा गुन रही सी, वल्ला वो खर्चे के पिछे उन्हें ना भी पैसे दे में लैके उन्हें पैसे नहीं दिते, उन्हें लकड़ी चाक के मार दी। अच्छा, कितने बच्चे हैं? बच्चे 6 हैं। 6 बच्चे। तो कभी बच्चों ने नहीं रोका, मतलब ये नशे पे लगा, किस सर वो वजह, वजूहात क्या बनी कि मतलब कोई ये- किसी बच्चे छोटे हैं जी, वो डरते थे, वो मारता था। बच्चे फिर डरते हुए ना उस दिन कुछ नहीं कहते थे, फिर वो लेके आके पी बाहर ही पी पो के घर चला गया। अच्छा, मतलब उस दिन जो वो मतलब वाक़या हुआ, जैसे आप कह रहे हैं कि मगरिब का टाइम था, जी वो बच्चा बेटा उसका नमाज़ पढ़ने चला गया। जी जी। और उसके बाद मतलब उनकी कोई तल्ख कलामी हुई, उससे पैसे मांगे सर, नशे के लिए, मतलब नशे के लिए चाहिए थे। पैसे चाहिए मंदे। वो बच्चा ऐसी लाहौर काम करता, जो लेके आया वासना, फिर ना वो आगे मतलब उसने अपनी वालदा को दिए होंगे, वालदा जरीना बीबी को को, दिए। जी जी वालदा को दिए। वो उन्हें क्या भी मंदे, उन्हें नहीं दी। गुस्से में आके लकड़ी खोल पे इसे चाक के मार दी। अच्छा, तो मौके पे ही जरीना बीबी? नहीं जी, अस्पताल जाके दाम तो। ठीक है, मतलब आप लोगों को जैसे जी इत्तला हम मिली? इतला मिली तो गड्डी लेके गए, गड्डी के वैसे अस्पताल गए मियाँ चलो, अस्पताल के अंदर ही बस बड़े यहाँ तो दम टूटा। अच्छा, कि अल्लाह तो भाई क्या कहेंगे, क्या सिर्फ यही मामला, क्योंकि वाकई नशा हराम है इस्लाम में, तो नशे के इसीलिए हराम है कि उसके बाद आपको तमीज़ नहीं रहती, आपको पता नहीं रहता कि क्या सही है क्या गलत है। लेकिन और कोई वजह आपको वजह अनाज समझ में आई कि कुछ? नहीं, कोई ऐसा मसला नहीं सी सर, ना तो माई कोई इस तरह की सी, क्योंकि अपनी जिंदगी तो पहलों ही तंग होई फिरदी सी, ते ना कोई ऐसे गलत कोई करदार सी, ना कोई गलत गल सी। एवें बंदा सिर्फ वो नशे की त्रोट च पिया सी, पैसे लो मुंडे ने लैन दे भी ईद करांगे, उन्हें मंगे उन्हें दिते नहीं, उन्हें लकड़ी पे इस चौक के मारी। अच्छा, मतलब जो हमारी तफ्तीश के मुताबिक कि कई किसी हद तक वो बंदा वो इस तरह की बातें करता था, उसे लगता था बहुत मतलब शकी हो गया था। जी जी, बहुत शक्की हो जाता था। कभी मुझे कह देना तूने मुझे तबीयत पिलाए, मुझे कभी भाई का नाम ले देना, कभी पिंजड़ा जो मिले, कभी जो अपनी बीवी के लिए, कभी बीवी के लिए। फिर अपने बेटे को कहता था मैं आपको मार दूंगा, कभी बेगम को कह देना, किसी हमसाया को कह देना। इनकी ज़हनी तवाज़ुन इस तरह रात देख के 2-2 बजे इधर कब्र गुस्तान उधर बैठा रहना। नाज़रीन, इस वक्त अहले इलाका मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे पूछते हैं रमज़ान के बारे में और ये जो सारा वक़ूआ हुआ उसके बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? गुलाम कादर। कादिर साहब, क्या कहेंगे, ये आखिर क्या वाक़या हुआ? भई वो आज तो तकरीबन 10 साल पहले ਦਾ जनाब नशा करदा ही, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਡਰਾਉਂਦਾ ਹੀ कि भई जनाब अपना मैंने पैसे देवो। पर शाम का टाइम है जिस जनाब अपना माई ने मार दिता। असा तो गवाडी आसे गए हैं, जब वेख्या तो माई के हालात खराब हुई, हस्पताल जाके फौत हो गई।
अच्छा, मतलब आप लाजमी सी बात है, आप यहीं पैदा हुए होंगे, यहीं आप भी बड़े हुए, हाँ जी। यहीं रमज़ान का भी बचपन गुजरा हाँ होगा। जी, साढ़े गवाट है ये आज 13 दिन होते असर दे एक मुरब्बे थे। मतलब एक ताल्लुक यहाँ के लोगों हाँ का जी। आपस में बहुत ज़्यादा गहरा होता ज़्यादा है, ही। क्योंकि दूर दूर रिश्तेदार तो बहुत दूर होते हाँ हैं, जी। तो जो ताल्लुक होता है वो हमसायों के साथ ही हाँ बहुत जी, ज़्यादा हाँ जी। होता है। आपको क्या लगता है, क्या वजह बनी है ऐसी कि भाई- वो शुरू से तो नहीं नशे नहीं की था? नहीं तकरीबन 5-10 साल तो है ठीक। पहले तो बिल्कुल फिट है थे आराइयां नहीं नौकरी कर दी बिल्कुल फिट है तो क्या वजह हुई कि वो नशे पे लगा? पता नहीं जी ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਆਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸੀਟਾ ਸੂਟਾ ਪੀਂਦਾ ਹੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਨਸ਼ੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਊਡਰ ਤੇ ਲੱਗ ਗਿਆ तो किसी ने उसे रोकने की कोशिश नहीं ਬੜੀ की? ਕੀਤੀ ਇੱਥੇ ਬੱਤੀ ਰੱਖਿਆ 4-5 ਮਹੀਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਲੋਕ ਵਾਡੀ ਆਂਦੇ ਹਨ ਯਾਰ ਤੂੰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਬੱਤੀ ਪਿਆ ਮੋੜ ਜਨਾ ਛੱਡਿਆ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗਏ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਦਾ ਮੋੜ ਲੱਗ ਗਿਆ ਐਸੇ ਨਸ਼ੇ ਤੇ ਹੀ। क्या कहेंगे, कितना जुल्म हुआ इसमें? बड़ा अफसोस होया जी बहुत ही ज़्यादा अफसोस होया कि उस माई का जना भाई कोई नहीं बड़ा मतलब अफसोस होया जी हमशीरा ही आन सारियाँ क्या कहेंगे, सज़ा मिलनी चाहिए? सजा मिलनी चाहिए जी उस माई का तो कोई कसूर नहीं। और मुआशरे के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे? मतलब ये नशा एक लानत है, लानत है जी लानत है आप रखने का। मतलब एक पूरा घर बर्बाद हो गया। हाँ जी पूरा मतलब वो औरत बगैर किसी नाहक मारी गई, हाँ जी ठीक है, उसके बाद आज वो खुद भी जेल में है, हाँ जी ठीक है, भाई 6 वो निक्के बच्चे, निक्के बच्चे ने वो बाहर बैठे निक्के निक्के मासूम बच्चे ने उनका क्या कसूर? कोई कसूर नहीं। ठीक है, अगर आज उसको मुआशरे में अगर उसको सज़ा नहीं दिलवाई जाती तो वो तो एक नासूर है इस हाँ जी, मुआशरे का। हाँ जी जब वो आप 5 साल 10 साल में वो नशा नहीं छोड़ हाँ सका, जी। तो आज मतलब वो बच्चों के लिए बाप तो बन ही नहीं सकता। बिल्कुल मेरा ख्याल है कि मतलब वो बच्चों से दूर जितना रहे तो वो बेहतर है बच्चों के बेहतर लिए। है अपना मेहनत मजदूरी करके खा सके। जी, तो नाज़रीन आपने सुनी यहाँ अहले इलाका की बातें, तो वो यहाँ यही कहते हैं कि जो सबसे बड़ी वजह बनी इस सारे वाक़े की तो वो एक नशा है, नशा आइस। और जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि इस अर्ज़ मुक़द्दस पे, अर्ज़ पाकिस्तान में जिस तरह से रोज़ बरोज़ ये नशे की लत बढ़ती जा रही है, या अक्सर वाक़यात में हम देख रहे हैं कि यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, और अब ये जो इलाका है ये इंतहाई देही इलाका है, बिल्कुल एक गाँव देहात आप इसे कह सकते हैं, छपकिला की हदूद में ये आता है। तो यहाँ भी आइस जैसा नशा, आइस जैसी लानत मौजूद है, और जिसकी वजह से एक पूरा ख़ानदान तबाह बर्बाद हो गया। देखते रहिए मुजरिम कौन। जी नाज़रीन, इस वक्त हमसाए मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? सर नूर सुल्तान। नूर, क्या कहोगे, ये सारा वाक़या क्या था, कैसे हुआ, क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ जो लोग होते हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे को जानते होते हैं शुरू से लेकर, क्योंकि आप भी यहीं पैदा हुए होंगे, जी, जी। आप भी यहीं बड़े हुए। वो जो मारने वाला था उसको भी शुरू से आपने देखा होगा, जी, जी। और जो वो मरने वाली खातून है उनको भी जानते होंगे, लाजमी सी बात है। तो क्या कहेंगे इसके बारे में? जी हम 2008 में इधर आए थे गालबन, उस वक्त से मैं उन्हें जानता हूँ। उसके साथ काफ़ी मर लेन देन था, बहुत मेहनती शख्स था पहले, और बहुत मेहनत करता था, कभी कोई ऐसी हरकत नहीं करता था। लेकिन वो थोड़े अरसे बाद ना वो नॉर्मली नशे की लत में लग गया। पहले नूर, कैसे, मतलब आप लोगों को कोई अंदाज़ा नहीं हुआ कि इस आदमी की कैसे मतलब वो नशे में लग गया, और वो भी आइस जैसे नशे में? नहीं, पहले उसने स्टार्टिंग में आइस नहीं शुरू की थी। अच्छा। पहले नॉर्मली जो होता है जैसे सिगरेट वगैरह में नशा चस ठीक वगैरह है। का, वो आस्ता आस्ता बस फिर पहले इधर हमारे एरिया में वो आइस नाम की चीज़ भी नहीं थी, पता भी नहीं था किसी को। फिर जो डीलर वगैरह हैं इधर आए, उनकी कोई पूछ तो है नहीं किसी की। बस फिर उधर से आस्ता आस्ता वो पहले फिर मतलब वो वहाँ border अपने पे- नशे में तरक्की हाँ जी, करता चला हाँ गया। जी। फिर आस्ता आस्ता वो फिर उसकी ये हालत हो गई थी कि उधर मेरा मेडिकल स्टोर है, उसके साथ ही इलेक्ट्रीशियन की दुकान है। एक दफ़ा वो जो घरेलू मोटर नहीं होती, पंप होता है, वो सेल करने आया था, तो हमें तो पता था, तो मैंने उन्हें रोका, उन्होंने नहीं लिया। तो फिर वो इस कंडीशन में चला गया था कि उधर ही उसने ना हमारी आंखों के सामने ही हथौड़ा लिया और उसे तोड़ दिया, वो मोटर को? मोटर को तोड़ दिया। कहते हैं अब इसे जिधर रखना है आप रखना है, बस इसमें तवीज़ है।
مطلب کہ اس کی جو مطلب وہ سائیکو ہو گیا ہاں تھا۔ جی سائیکو ہو گیا تھا۔ اس کا یہ سسٹم تھا کہ اگر وہ سیل کر دیتا تو پھر اس نے وہ نشہ ہی لینا تھا، اگر نہیں ہوا تو پھر وہ سائیکی کی طرف چلا جاتا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر میٹروں کو آگ لگا دیتا تھا، ٹرانسفارمر کے اوپر اس نے کچھ پھینکا، وہ سارے میٹر جل گئے، جو لوگوں کی فریج سی، موٹر، جو اے سی وغیرہ جو چل رہے تھے وہ سب جل گئے ادھر، پوری بستی تھی اس کی، وہ سارے بیچارے بہت پریشان ہوئے کچھ ٹائم کے لیے۔ تو پھر مطلب سارے اہل علاقہ نے مل کے کوشش نہیں کی گئی کہ کوشش مطلب اس کی کو تھی، یہ ہمارا جو پڑوسی ہے انکل ہے، اس کا بڑا بھائی اللہ دیتا، اس بیچارے نے بہت کوشش کی ہے، بہت مرتبہ اسے پکڑ کر بھی رکھا ہے ادھر، اسے زنجیروں کے ساتھ باندھ کر بھی رکھا ہے، اس نے کوشش کی ہے کہ ہو سکے ٹھیک ہو کسی جائے۔ طرح یہ ہاں لعنت جی، اس سے چھٹ جائے۔ ہاں جی، ایک دو دفعہ تھانے میں بھی لے گئے ہیں، تو ادھر سے پکڑ کر رستے میں بھی ہوتے تھے اسے چھوڑ دیتے تھے، پولیس خود ملی ہوئی ہوتی تھی، وہ بس ان کے جو ڈیلر وغیرہ وہ چھڑوا لیتے تھے، ایشو نہیں تھا۔ تو کبھی اہل علاقہ نے جا کے وہاں کمپلینٹ نہیں کی، احتجاج نہیں کیا تھانے میں کہ مطلب ان کو روکا جائے، یہ جو ناجائز فروش ہیں، یہ منشیات فروش ہیں، ان کو مطلب پکڑا جائے تاکہ مطلب یہ عذاب ہمارے اور علاقے میں کسی اور کو نہ لت لگ جائے؟ جی کی ہے، کافی مرتبہ میڈیا میں بھی کہا ہے کافی، لیکن وہ منتھلی لگی ہوئی ہے ان کی، انہیں کوئی ٹینشن نہیں، جیسے 1,00,000 2,00,000 ہفتہ آتا ہو یا منتھلی 4-5 لاکھ آتا ہو، تو وہ کون ہوتے ہیں ایس ایچ او، یا وہ کیوں کریں گے، انہوں نے اپنی روزی کیوں بند کرنی ہے؟ باقی سب کو پتہ ہے، یہ اوپر تک پتہ ہے کہ کون ہے ادھر ڈیلر، کون کیا کر رہا ہے، سب کو پتہ ہے جو ہو رہا ہے ادھر اس ایریے میں، ان کو ادھر ہی خبر ہو جاتی ہے کہ کہاں سے لیا جا رہا ہے، کون سپلائی کر رہا ہے، سب پتہ ہے ادھر۔ ایک ہی بندہ ہے جس نے مطلب کہ ابھی ہمارا پہلے ایریا بہت سیف تھا، ادھر ایشو نہیں تھا ایسا کوئی، ابھی جوان میرے جیسی عمر کے لڑکے جو اس لات میں پڑ چکے ہیں، پہلے تو چلو سٹارٹنگ میں ہوتا تھا نا، سلو سگریٹ پی یا شراب اس طرح آتے تھے، ابھی سٹارٹنگ میں ہی پاؤڈر یا آئس کے نشے میں لگ رہے ہیں جوان۔ جی تو ناظرین، اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ تھانہ چھپ کلاں کے ایس ایچ او ہیں۔ سب سے پہلے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے سر، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک سر، شکر الحمدللہ۔ سر یہ جو واقعہ ہوا آپ کے علاقے میں، ایک انتہائی دل خراش واقعہ، اس کے بارے میں بھی جاننا چاہوں گا، میرے ناظرین بھی جاننا چاہیں گے کہ کس طرح پولیس کو اطلاع ملتی ہے اور پولیس اطلاع ملنے پر کس طرح اپنے کارروائی کا آغاز کرتی ہے؟ مرخہ 2/4/6/2025 کو 15 کی کال وصول ہوئی، ہم فوری طور پر موقع پہ پہنچے، وہاں ایک آدمی مضروب تھا، اس کو گھر میں لڑائی ہوئی، وہ نشہ پیتا تھا، نشے کی وجہ سے اس نے اپنی بیوی سے پیسے مانگے، ان کا جھگڑا ہو گیا، اس نے ایک لکڑی کا ٹکڑا یعنی کہ سوٹا تھا اٹھا کر اس کے سر میں ایک مارا اور ایک اس کے دائیں کان پہ مارا، تو وہ شدید زخمی ہو گئی۔ ہم نے اس موقع اس کو فوری طور پہ ہسپتال بھجوایا، ہسپتال بھجوانے کے بعد اسے درخواست دے کر ہم نے اس کی ایف آئی آر درج کی، اور ایف آئی آر درج کرنے کے ساتھ ہی اس کو ملزم کو فوری طور پہ گرفتار اچھا، کیا۔ میں یہاں آپ کو رکوں گا ایک بادشاہ صاحب، جیسے مطلب وہ اس کو مضروب تھی اس وقت جب آپ لوگ وہاں پہنچے تو اس کو بھجوایا گیا، تو جو ہسپتال بھجوایا گیا تو وہاں ہسپتال پہنچنے پہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جہاں باغ کی ڈیتھ ہو گئی، زخم کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ اس کی ڈیتھ ہوئی۔ ہم نے اس کی ایف آئی آر درج کی، ایف آئی آر درج کرتے ہی ملزم کو فوری طور پہ گرفتار کر لیا، فوری طور پہ گرفتار کر کے اس کا ریمانڈ حاصل کر کے اس کو باقاعدہ سوٹا برآمد کر کے اس کو چلان کیا۔ اچھا اقبال شاہ صاحب، جو ابتدائی تفتیش پولیس نے کی اس پہ کیا مطلب وجہ انات کیا نظر آئی، کیا لگا؟ وجہ انات اس کی یہ تھی، وہ گھر میں آئس وغیرہ پیتا تھا، نشہ کرتا تھا، کہ اب یہ جو لوگ نشئی ہوتے ہیں یہ تھروٹ میں ہو تو ان کو کوئی نظر نہیں آتا یہ میری بیوی ہے، ماں ہے، باپ ہے، اس نے غصے میں اٹھایا، سوٹا مارا، زخمی ہو گئی اور اس ہسپتال جا کے اس ڈیتھ ہو گئی، اور ہم نے جو وہ ملزم ہے اس کو فوری گرفتار کیا، گرفتار کر کے اس کو چلان کیا۔ جی تو ناظرین، اس وقت مقتولہ کا بیٹا میرے ساتھ موجود ہے اور یہ ایک چھوٹا بیٹا ہے ان کا عدنان، تو اس سے بات کرتے ہیں۔ کیا حال ہے عدنان، کیسے ہو؟ ٹھیک جی، ٹھیک ہو؟ ہاں جی۔ کیا اس دن آپ گھر میں تھے؟ نہیں جی، میں کام پر تھا۔ آپ کام پر تھے؟ ہاں جی۔ ٹھیک ہے، کیا ہوا؟ نہیں پتہ جی، والد صاحب چھوٹا بھائی وڈا بھائی سے گھر سی، سسٹر سے گھر سی، میں کام سے، میرا وڈا بھائی کام سے سی، ہم لوگ سب کام پر تھے، تا کر کے میں گیا ہوں نوکری تے کرنا ہوں۔
पानी लाई खलाम तो मैंने शाम टाइम पता लगा मोड़ उत्थों मोटरसाइकिल मंगया तो मैं घर आया तो ले गए। क्या काम करते हो आप? हम नौकरी करते थे क्या नौकरी माल करते? की। अच्छा, तो वो पैसे ला के अम्मी को देते थे? हाँ जी ठीक है, तो अब्बू पैसे ले लेते थे अम्मी से? हाँ जी ਅਸੀਂ चले जाते हैं काम ਤੇ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਕੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਲੈ से पैसे। ठीक है, तो कभी रोका नहीं अब्बू को? कि रोका है, कई बार रोका है उन्हें, ਅਸੀਂ कई बार रोके समझाया ही है वो नहीं मत समझे। नहीं? जो बड़े भाई हैं आपके, उन्होंने नहीं कभी बिठाया अब्बू को कि नहीं ऐसा ना क्या करो, अम्मी को ना मारा करो? ਉਹਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬੰਨੀ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਸਮਝ ਜਾਸੀ ਸੁਧਰ ਵੈਸੀ ਇਲਾਜ ਹੀ ਕਰਾਇਆ ਮੁੜ ਨਹੀਂ ਸੁਧਰਿਆ। आप सबसे छोटे हो? नहीं मेरे तो एक छोटा है, मेरे दो बड़े ने। सही। अच्छा अदनान, उस दिन जब मतलब आपको पता चला आप आए, हाँ जी। आपने अम्मी को देखा था जब जिंदा थी? नहीं जी मेरे तो पहले लेकर भाग गया ਸੀ। आपको मतलब आपके आने से पहले अम्मी को लेके हाँ चले जी, गए थे आपकी? हाँ जी। तो मतलब जब वो आई तो फिर वो आए तो बहुत हुई बस। बहुत हुई भी आपने देखा? हाँ जी। क्या आपको क्या वजह लगती है कि सबसे पहले भी ऐसे लड़ाइयाँ होती थी अब्बू लड़के की? लड़ाइयाँ होती थी ऐसे पहली बार हुआ है। मतलब पैसों के लिए वो कहते थे मुझे पैसे दो हाँ। ताकि वो नशा कर सकें? हाँ जी वो कहता मैं तो सामान लेना मैं उधार चुकाना ये वो मतलब कहते ये थे घर में तो ये कि हाँ भाई मैंने यानी कि पैसे मैं देने। दुकान पे पैसे देने ने सिगरेट सुगरेट लेना तो नशे ले जाते सी। ठीक है, तो क्या कहोगे सबको दूसरों को कि नशा कैसी चीज़ है? ਉਹ ਨਸ਼ਾ ਆਈ से बंदे ਨੂੰ पागल कर देंदी 72 घंटे उधर आंदे ने ऐसे लिए। जब वो एक दफ़ा कर लेते तो 72 घंटे फिर वो हाँ जी होश में नहीं होते? नहीं होते घर के अंदर पटना एक रीजन के इतों अंदर पटिया उस आप दा अंदर दा पक्का वो पटिया बाहर लिया कद्दा पटियां माल वेच दिता सारा मोटरसाइकिल बांध के वेच दिती वो सारा ऐसे। अच्छा अल्लाह तो भाई आपका भाई था, बड़ा भाई था आपका? छोटा सा आपका छोटा भाई था। कभी इलाज कराने का नहीं सोचा कि यार सर इलाज उसके चला ना के- जो छोटे मोटी जगह है ना बहुत करवाए हैं, बड़े करवाए हैं, फिर इधर बांध के रखा है पिछले साल पूरा इलाज करना है। तकरीबन पाँच माह बनी रखे थे, सही। खुराक दी दवाई दो कोई शय नहीं। 5 माह के जाने के बाद फिर शुरू हो गया। अच्छा 5 महीने आपने रोक कर रखा, लेकिन वो 5 महीने के बाद जैसे ही आज़ाद हुआ तो फिर उसने शुरू कर फिर घर चले गया, फिर ये सारी फैमिली घर चली गई, वो उधर कल्ला हो गया, फिर शुरू हो गया। अच्छा तो इसका घर कहाँ था? इसका घर मेरे घर से आगे है, तकरीबन 1.5 किलोमीटर के। अच्छा ये जो मतलब ये सारा वाक़या हुआ तो आपको कहीं ना कहीं यही लगता है कि जो इसकी सबसे बड़ी वजह वो ये नशा थी? नशा से, क्योंकि वो जो पैसे डिमांड किए गए जी, वो जी। सिर्फ इसीलिए किए गए कि ताकि वो नशा नशा लिया जा लेके सके। न पैसे देते नहीं सी, उन्हें पैसे ना देने की वजह से उन्हें लग गई। अच्छा वो उस वक्त उसने वो जो लकड़ियाँ मारी उसके बाद आपने फौरी तौर पे मतलब उसको अपनी भाभी को उठाते हैं? मैं सर इधर फ़ोन आया तकरीबन 20-25 मिनट बाद पहुंचा, उठाया उसको गड्डी में डाला, नहीं चलो चले गए। मैं ऐसी मेरी बीवी सी एक हमसाई सी तो उत्थे अस्पताल दे यानी कि गेट तो अंदर चले गए तो मैं तो सही। मतलब ये असल में आपका इलाका शहर से बहुत दूर है जी, 30 तो वजह किलो- ये हाँ बनी जी, अगर जी। शायद उसको फर्स्ट एड फौरी तौर जी, पे जी, मिल 30 जाती, किलोमीटर है तो अभी शायद यहाँ। मतलब उसको बचाया जा जी, सकता था। जी। फिर कच्चे का इलाका टाइम बहुत लग जाता। क्या कहेंगे, क्या ये सही हुआ? सर बहुत गलत हुआ, सज़ा मिलनी चाहिए। साफ ज़ाहिर जालम को सजा तो होनी चाहिए। क्या एक पैगाम देना चाहेंगे? देखिए जो आपके साथ हुआ अल्लाह ना करे अब वो किसी और के साथ हो, जी। तो क्या एक पैगाम देना चाहेंगे कि ये जो नशा है ये क्या लानत मैं है? तो यही कहूँगा जी बहन भाइयों को, जो नशे पे लगा है ना, जिसका आदमी या बच्चा या बेटा या भाई, वो मेहरबानी का एहतियात करें, उसको छुड़वाएं, नहीं तो यही हाल होगा। तो पूरे के पूरा एक घर बर्बाद हो जी, गया, घर 6 बर्बाद। बच्चे। एक आदमी का मतलब भावच आज आपकी इस दुनिया में नहीं है, जी। भाई आपका जेल में है, ठीक है, वो 6 बच्चे, उनका क्या कसूर था? कोई कसूर नहीं जी, उनका क्या कसूर, आज बच्चों का वो तो कोई बाप कसूर के नहीं। बगैर, माँ के जी बगैर, वो क्या कहेंगे, हमारी माँ सी बाप सी ना, माँ चली गई, बाप जेल में, क्या देखो ज़िंदगी ख़राब हो गई उनकी। हमारे पास रहते हैं, बेटों जैसे रखता हूँ, पर जहाँ पे माँ पे होती वो कमी तो पूरी नहीं हो सकती कभी भी। अल्लाह आपको हिम्मत दे, अल्लाह आपको सब्र दे, सिर्फ इस वक्त अफसोस ही किया जा सकता है। जी। और
صرف اپیل کی جا سکتی ہے. مطلب میں بھی یہاں ایک پیغام دینا چاہوں گا مطلب اپنی عوام کو, اپنے معاشرے کو, کہ اپنے ارد گرد نظر رکھیں اور اسپیشلی اپنے لوگوں پر نظر رکھیں, اپنوں پر نظر رکھیں, ان کا خیال رکھیں کہ وہ کس قسم کی ایکٹیویٹیز میں جا رہے ہیں. تو فوری طور پر اگر ان کو کنٹرول کر لیا جائے تو کسی بھی بڑی مصیبت سے, کسی بڑی قیامت سے ہم اپنوں کو بچا سکتے ہیں. کیا کہو گے یہ جو واقعہ ہوا, یہ ظلم ہوا؟ بہت زیادہ ظلم ہوا. بہت اچھی تھی وہ مائی بیچاری, بہت زیادہ اچھی تھی. اس نے کبھی بھی کسی پڑوسی کو بھی کچھ نہیں کہا تھا, سخت الفاظ بھی نہیں بولے تھے. آج تک اس کی میں نے کوئی جھگڑا لڑائی نہیں سنی تھی. بچوں کے ساتھ بہت پیار کے ساتھ رہتی تھی, بہت محنتی تھی. انہوں نے جانور رکھے ہوئے تھے جو چارہ وغیرہ ڈالتے تھے انہیں, بس بہت ہی اپنے گھر میں خوش اخلاق رہتے تھے. اس بیچاری نے بہت محنت کی اسے سنبھالنے کی. 2-3 مرتبہ جھگڑا بھی ہوا, وہ لڑائی کر کے بھی گئے, لیکن اس کی کوشش یہی تھی کہ یہ ٹھیک ہو جائے, لیکن وہ نہیں ہوتا تھا. لیکن اس کے الفاظ یہ ہوتے تھے کہ جب بھی مجھے مارنا ہے نا, مجھے لگتا ہے اس نے مجھے مار دینا کسی دن. اچھا, مائی خود کہتی تھی, کبھی کبھار کہتی تھی کہ جب بھی اس نے مجھے مار دینا, مجھے لگتا ہے ایسے اس نے مار دینا ہے کہ میں اس کے ہاتھوں مروں گا. ہاں جی. تو پھر وہ اس قسم کا سیکی تھا. بیچارے بچے بھی کیا کرتے, بچے بھی اس صاحب سی بات ہے جی, بیٹا جو ہے باپ پہ ہاتھ تو نہیں اٹھا سکتا, یا بیٹیاں تھیں وہ سمجھاتے تھے, روکتے تھے, کچھ ٹائم ساتھ رہتے. بس تھوڑا ہی ٹائم ہوا ہے, وہ بچہ نماز پڑھنے گیا ہے, اس کا بیٹا پیچھے سے جب نماز ابھی غالباً اس میں جماعت ہوگی تھی اور مغرب کی غالباً تھی یا عصر کی, ہاں جی عصر تھی غالباً, جماعت ہو گئی تھی, ادھر ہی تھا مسجد میں, ہمیں پتہ چلا تو واپسی آیا. کوشش بہت کی ہے ان کی فیملی والوں نے کی ہے, ان کا بڑا بھائی ہے اس نے بہت زیادہ کوشش کی ہے کہ ٹھیک ہو جائے, ٹھیک ہو جائے. اس نے پکڑ کر باندھ کر رکھا ادھر. ٹریٹمنٹ اس کی میں کرتا رہا ہوں, مطلب یہ کچھ گولیاں وغیرہ لاتے تھے یا انجیکشن اسے پین کلر دینے ہوتے تھے, تو وہ ادھر کوئی ایشو نہیں تھا ادھر. مطلب کہ اس نے بہت ہی اس نے کہا کہ ٹھیک ہو جائے, ہو جائے. خوراک بھی اس نے اچھی کی ہے کچھ ٹائم کے لیے اسے, ہاں جی ڈائٹ اس کی بہت اچھی کر دی تھی. انہوں نے پھل دیتے تھے, گوشت دیتے تھے, دیسی گھی دیتے تھے کہ یہ ٹھیک ہو جائے. لیکن کچھ ٹائم کے لیے جب ان کی یہ جو ہے نا کام کر گئی تھی یہ چیز, لیکن ہاں جی تھوڑی بہتری آئی تھی. پھر جب وہ کہتے اب میں ٹھیک ہو گیا ہوں, پھر تھوڑے عرصے بعد جب دوسری دفعہ اس کام سے ہو کر آیا اور اس نے یہ ٹچ کیا جا کے, تو پھر شدت اختیار کر گئی تھی, یہ بہت زیادہ ہو گیا تھا اس کا. مطلب پھر وہ ایکسٹریم پہ چلا گیا. مطلب کوئی بھی کچھ روکتا تھا تو وہ کہتا تھا کہ مطلب تعویذ کیے گئے, ہاں جی ہاں جی بالکل, اس طرح کی مطلب وہ باتیں, چاہے وہ بچہ ہو اس کا, چاہے بیوی ہو, چاہے بھائی ہو, چاہے کوئی اسے کچھ بھی, اسے اس محک میں بھی تویز نظر آنے لگ جاتے تھے. وہ کہتا تھا اسے بھی اکھاڑو, اس کے اندر تویز ہوں گے. کیا اپیل کرنا چاہو گے, کیا ایک میسیج دینا چاہو گے؟ مطلب آپ نے اس کی ٹریٹمنٹ میں بھی کافی آپ کا ہاتھ رہا, آپ نے بھی مطلب جہاں اس کے بھائی نے محنت کی, آپ نے بھی مطلب اہل علاقہ نے بھی محنت کی کہیں نہ کہیں. تو آج کیا ایک پیغام دینا چاہو گے تاکہ جو یہ اس گھر کے ساتھ ہوا ہے, اس نشے کی لعنت کی وجہ سے کسی دوسرے گھر کے ساتھ نہ ہو؟ میری اپیل ہے, حکومت سے اپیل ہے, مریم نواز صاحبہ سے, جیسے انہوں نے CCD بنائی ہے, جیسے فورس آئی ہے, بہت اچھا ورک کر رہی ہے. لیکن وہ جن ڈاکو چوروں پہ تو کر رہی ہے, جو مین ڈاکو ہیں جو چوری یہ کر رہے ہیں, یہ پورا خاندان تباہ کر دیتے ہیں, کیونکہ نشے میں ایک آدمی لگا نہیں اور تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا پورا خاندان تباہ. بالکل. اور پھر ہمارے علاقہ میں سب لوگوں کو پتہ ہے پاکستان میں کہ جس طرح نشہ سپلائی ہوتا ہے نا, کروڑوں روپے کے مالے گئے, وہ نارمل نہیں ہے کہ ادھر نارمل میڈیا والے بھی ان پہ ہاتھ نہیں ڈالتے. اگر ڈالیں تو کوئی لے کر پیچھے ہو جاتے ہیں یا لے دے کے ہو جاتا ہے معاملہ. DPO تک وہ ان کی ہوتی ہیں, MP MNA تک ان کی تو نارملی پہنچ ہوتی ہے. ابھی تو وزیروں کے ساتھ بھی ان کے تعلق ہے. تو لہٰذا میری حکومت سے اپیل ہے کہ جتنا جلد ہو سکے یہ CCD کو کام جتنے بھی ہیں یہ اس پہ زیادہ فورس کریں, اور جتنا ہو سکے ان سے گزارش ہے کہ کوئی اور جوان یا کوئی اور جو ہے اس نشے کی لت میں لگا ہوا اس کا خاندان نہ تباہ ہو اور بچوں کی زندگی نہ تباہ ہو. جی تو ناظرین, آپ نے سنی یہ باتیں اور بہت خوفناک انکشاف کیے نور نے یہاں. اور میں یہاں مطلب IG پنجاب کو کہوں گا کہ جو کہتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا, اوپر سے مطلب جو ہماری نئی CCD فورس بنی ہے جس کو پورے پاکستانی اور اسپیشلی پاکستانی اور پنجاب کے لوگ سراہتے نہیں تکتے, تو وہیں نیاز چٹھا صاحب کو اور اسپیشلی ملتان ریجن کے جو ہیڈ ہیں کامران خان صاحب, ان کو میں ضرور اپیل کروں گا کہ خدا را کہ یہاں اس جیسے علاقے میں جہاں کہا جا رہا ہے کہ سب کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے, کون کر رہا ہے, لیکن غریب لوگ ہیں,
عام لوگ ہیں نام نہیں لے سکتے، لیکن آپ طاقتور لوگ ہیں کیونکہ آپ ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ ریاست کا چہرہ ہیں، آپ ریاست کے ہاتھ ہیں، تو آپ بہت مضبوط لوگ ہیں۔ تو آج اگر آپ نے اپنا ہاتھ ان لوگوں پر نہ ڈالا تو یہ آج ایک گھر برباد ہوا ہے، اور اگر ہم انتظار کرتے رہے تو شاید یہ کل کوئی بڑی قیامت کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ مطلب گھر کا بھی سامان اٹھا کے بیچتے سارا تھے؟ بیچ دیتا سی۔ صحیح۔ اور باہر بھی لوگ شکایت کرتے ہوں گے ہاں پھر جی، کہ بھئی یہ یعنی کر کہ دیا وہ اس نے۔ باہر ٹوئے مارے یا سوتے آگ لائی یا میٹر ساڑ گئے ہیں، پکے ساڑ کے لوگ کہتے انہوں نے مارے دیتے۔ پھر وہ سارے آتے ہوں گے ہاں۔ آپ کے تایا کے پاس، چاچا کے پاس، ہاں جی، آپ کے بھائیوں کے پاس۔ ہاں جی، ایک کیوں ساڑی سن بنوا کے دیے، کسی سے فریجہ ساڑ گئی، کسی سے کاشا ساڑ گئی، وہ ایسے۔ کیا کہو گے آپ کی امی کے ساتھ بہت برا ہوا ہے۔ ابو کو سزا ملنی چاہیے ہاں جی، یا چاہتے ہو وہ واپس آ جائیں آپ کے پاس؟ نہیں وہ سزا ملنی چاہیے، جنہیں ٹھیک نہیں ہوتا اتنی سزا ملنی کیونکہ چاہیے۔ اگر ابھی ایسے ہی آپ اپنے ابو کو واپس بلا لو گے ہاں جی، تو آج جو آپ کی امی کے ساتھ ہوا وہ تو ساڑھے کسی کے ساتھ بھی کر سکتا ہے۔ ہاں کیونکہ جی، جب ایک نشہ اسی لیے حرام ہے نا، ہاں، کیونکہ جب انسان نشہ کر لیتا ہے تو وہ ہوش میں نہیں رہتا، نہیں اسے رہتا، نہیں پتا ہوتا کہ وہ میں کیا کی کر رہا ہے، ہاں، میں کس کے، یہ بیوی ہے، یہ بیٹا ہے، یہ بیٹی ہے، اس لیے اسلام نے اس کو حرام قرار دیا ہاں، کہ وہ ہم نہیں کر سکتے۔ ان کا پاگل ہو نہ کوئی سمجھ نہیں۔ ٹھیک ہے، تو مطلب آپ کیا مطلب سزا تو ملنی چاہیے نا، ہاں جی، تاکہ یہ جو آپ کی والدہ کے ساتھ ہوا ہے کسی کے ساتھ نہ ہو۔ نہ ہو، ٹھیک ہے، اور اللہ آج نہ کیا کرے۔ کہو گے دوسرے لوگوں کو کہ جو مطلب آپ کو دیکھ رہے ہیں، کل بھی پروگرام ٹی وی پہ چلے گا تو لوگ جب آپ کو دیکھ رہے ہوں گے تو ان کے لیے کیا میسج دو گے کہ نشہ کرنا چاہیے؟ نہیں کرنا چاہیے، بڑی گندی لات ہے یہ نشے کی۔ اور اگر کسی کو دیکھو بھی تو اس کو بھی روکنا چاہیے۔ روکیا کئی باری بندے میں ویکھیا، میں بڑی بار روکیا، میری والدہ صاحب نے روکے کام نہ، میرے گوانڈی ہیں نا وہ دو برا وہ نشے ہی اس طرح کریں انہوں نے بڑی بار روکے، حال ہی اتنے ٹبے تے ہیں وہ رکتے نہیں ہیں، بس ایک کری ایک پاگل ہے، وہ ایک ویسے اتھائی ہیں بنیا ہوا ہے، ایک گوانڈی ہے ساڈا پیچھے۔ جی تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مطلب یہ عدنان ابھی بہت چھوٹی سی عمر ہے اس کی، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ یہ جو اصل لعنت ہے وہ یہ نشہ ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا، میں اپیل کرنا چاہوں گا گورنمنٹ آف پنجاب سے، اسپیشلی مریم نواز صاحبہ سے، جو کہ ستھرا پنجاب کی ایک بہت بڑی کمپین چلا رہی ہیں۔ تو جہاں صفائی کی ضرورت ہے تو وہ صفائی دوسری بھی، جب تک یہ معاشرہ منشیات سے پاک نہیں ہوگا تو ہم اس کو کلیم نہیں کر سکتے، ہم کسی بھی طریقے سے اسے صاف ستھرا معاشرہ نہیں کہہ سکتے۔ تو ناظرین اس وقت یہاں کے رپورٹر ہمارے تجمل قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں اس سارے واقعے کے بارے میں کہ آیا کہ یہ کہ واقعہ کیسے ہوا اور اس کا مطلب امپیکٹ ان کے علاقے پر کس طرح سے آیا کہ مطلب اس واقعے کے بعد کچھ تبدیلی آئی ہے لوگوں کے سوچنے میں، یا جو پولیس یہاں کام کر رہی ہے اس نے کس طریقے سے اس واقعے کو لیا اور کس قسم کا یہاں کریک ڈاؤن کیا گیا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ قریش صاحب کیا کہیں گے، یہاں ایک مطلب واقعہ ہوتا ہے، ایک شوہر جس کو مطلب ہمارے معاشرے میں محافظ کا درجہ دیا جاتا ہے کہ ایک عورت کا محافظ ہوتا ہے وہ، اور وہی محافظ اپنی عورت کو، اپنی بیوی کو قتل کر دیتا ہے، تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ مطلب پتہ چلتا ہے کہ مطلب وہ ایک نشئی تھا، آئس کے نشے میں مبتلا تھا، تو اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ اس پورے وقوعے میں جو اصل قاتل ہے، جو مرکزی قاتل ہے، وہ ایک نشہ ہے۔ نشہ نہ ملنے کی وجہ سے ایک نشئی شوہر نے اپنی بیوی کے سر پر لکڑی کے ٹکڑے کا وار کیا۔ ہاں، اس نے پیسے کی ڈیمانڈ کی کہ وہ مجھے پیسہ دیا یعنی جائے، نشے کے لیے ہاں، پیسے مانگے، پیسے نہ ملنے پر وہ اشتعال میں آ گیا، اور اس نے قریبی جو بیوی خانہ داری میں مصروف تھی، اپنے میاں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے کھانا بنا رہی ہاں، تھی، وہ روٹی بنا رہی تھی، روٹی مطلب بنا آٹا رہی تھی، گوندا ہوا تھا، آٹا آٹے گوند کے رہی پیڑے تھی، بنا رہی تھی تو اشتعال میں آگے بھی پہلے بھی مجھے پیسے دے دو، میں نشہ کر لوں، کیونکہ وہ نشے میں نشے کے لیے چکنا چور ہو رہا نشہ تھا۔ اسی لیے حرام ہے کیونکہ نشے کے بعد انسان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت تو جب بیوی نے منع کیا بھی میرے پاس آج پیسے نہیں ہیں، تو وہ اشتعال میں آ گیا، غصے میں آ گیا، اس نے قریبی جو بیوی کے پاس ایک لکڑی کا ٹکڑا پڑا ہوا تھا، وہ لکڑی کا ٹکڑا اٹھایا اور اپنی بیوی کے سر پہ دے مارا، جس کی وجہ سے بیوی مضروب ہوگی۔ 2025 کا یہ واقعہ ہے۔ پولیس ہیلپ لائن پر ایک کال ہوتی ہے کہ ایک خاتون مضروب ہو چکی ہے، پولیس موقع پر پہنچتی ہے، روہی ٹیم بھی وہاں پہنچتی، دیکھتی ہے کہ ایک خاتون ہے جو خون میں لت پت پڑی، جو 6 بچوں کی ماں ہے۔ پولیس اس خاتون کو اپنی کسٹڈی میں لیتے ہیں اور THQ ہسپتال میاں چنو
मुंतकिल कर देते हैं, जहाँ वो मैं कुरैशी साहब ये पूछूंगा, मतलब ये एक आम सी ये पता चला, मतलब पुलिस ने SHO ने भी यही बातें की कि मतलब वहाँ फौरी तौर पर पुलिस कार्रवाई करती है और वहाँ पहुँचती है और उसके बाद मतलब मुल्ज़िमान को भी गिरफ़्तार कर लिया जाता है। लेकिन मैं यहाँ पूछूंगा कि जो मुल्ज़िमान हैं, मुझे तो लगता है यहाँ मुल्ज़िम जो है असल वो नशा है, तो जो मुल्ज़िमान हैं वो नशा फ़रोख्त करने वाले मुल्ज़िमान हैं, उसके ख़िलाफ़ आपके इस इलाके में क्या क्रैकडाउन हुआ? जी पुलिस को मुकम्मली तौर पर जो है इस पे क्रैक डाउन कर रही है मंशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़, और काफ़ी जो है मंशियात फ़रोश यहाँ पकड़े भी जा चुके हैं, उन पे FIR भी लॉन्च की है और 9C एक्ट के तहत मुकदमात भी दर्ज हो चुके हैं। लेकिन फिर भी ये एक ऐसी लानत है और माशरे का ऐसा नसूर बन चुका है कि ये ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले। पुलिस एक जगह से पकड़ती है तो दूसरी जगह फ़रोख्त शुरू होना होता है। मतलब एक बहुत बड़ा माफिया है और हमें नज़र आता है कि कहीं ना कहीं इनकी जो पुश्त पुनाही में वो बहुत ताकतवर लोग होते हैं, जिसकी वजह से अभी तक हम अपने मुआशरे को इससे साफ नहीं कर छुटकारा सके, नहीं हासिल छुटकारा हासिल नहीं हो सका। तो क्या कहेंगे, क्या पैगाम देंगे मतलब अपने इस इलाके को बल्कि पूरे पाकिस्तान को? मेरा यही पैगाम है कि खुदारा जो वालिदैन हैं वो अपने बच्चों की तरफ तवज्जो दें, उनको जो है गैर समाजी एक्टिविटीज़ होती है या बुरी महफ़िलें हैं उनसे बचाएं, शाम को अपने घर पे रखें, उन पे कड़ी नज़र रखें ताकि हमारा बच्चा जो है किसी बैड सोसाइटी में तो नहीं जा रहा, किसी नशे के आदमी के पास तो नहीं जा रहा, किसी शराब फरोश के पास तो नहीं जा रहा, किसी चर्स फरोश के पास तो नहीं जा रहा। ये वालिदैन ही हैं जो अपनी औलाद को तवज्जो में रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इससे हम निजात हासिल कर सकेंगे। जी तो नाज़रीन, आपने सुनी तजम्मुल कुरैशी साहब की बातें। तो यहाँ मैं भी मतलब मुआशरे से एक अपील करना चाहूँगा कि खुदारा अपनों का और अपने बच्चों का, मतलब सिर्फ अपने बच्चों का ही नहीं, अपने बहन भाइयों का, अपने अजीज़ों अकारब का भी ख्याल रखें, उन पर नज़र रखें, आया कि उनकी सोहबत क्या है, उनकी एक्टिविटीज़ क्या हैं, क्योंकि जब आप वो नज़र रखेंगे तो किसी भी बड़े वकूए से आप ख़ुद को भी और उनको भी बचा सकते हैं। और यहाँ मैं रियासत से भी अपील करूँगा और स्पेशली मैं CCD से यहाँ अपील करूँगा, क्योंकि यहाँ जब मुद्दईयान से बात की गई तो वो तो एक तकलीफ़ में थे ही कि मतलब उन्होंने अपनी एक औरत को खोया, एक इतना अंदोनाक वाक़या इस इलाके में पेश आया। तो वहाँ कुछ लोगों ने, अहले इलाका ने ये अपील की कि यहाँ मतलब बहुत सारे ऐसे जराइम पेशा अफराद हैं जो कि खुले आम मंशियात का कारोबार कर रहे हैं और कोई देखने वाला नहीं है, कोई सोचने वाला नहीं है। तो आज जो ये एक वाक़या हुआ है, अगर इसी को यहीं रोकना है तो आपको क्रैक डाउन करना पड़ेगा। तो यहाँ मैं अपील करूँगा मुल्तान रीजन के जो हेड हैं CCD के कामरान खान साहब और जो ओवरऑल हेड हैं न्याज चट्टा साहब को कि खुदारा यहाँ कार्रवाई की जाए ताकि किसी और वाक़या होने से यहाँ हम अपनी आवाम को बचा सकें। देखते रहिए मुजरिम कौन। क्या लगता है आपको, क्या वाकई करार, वाकई सज़ा मिलेगी? इंशाल्लाह उसको सज़ा मिलेगी, क्योंकि हमने उसका चलान काफ़ी शवाहिद इकट्ठे करके मजबूत करके उसकी मिसल तैयार करके अदालत में भिजवाई है। अच्छा शाह साहब, मैं यहाँ पूछना चाहूँगा कि यहाँ असल कातिल कौन है? असल कातिल तो उसका जिसने मारा है वो है और उसको गिरफ़्तार किया हमने, उसी को ही मोहम्मद रमज़ान है जिसको हमने गिरफ़्तार किया। मैं यहाँ ये मतलब जो मेन हमें मतलब जो भी जब इन्वेस्टिगेट होती है, चीज़ें होती हैं, इंटरोगेशन पे आप जाते हैं तो उसमें कुछ चीज़ें नज़र आती हैं। मतलब मुझे लगता है, मतलब जिस तरह आपका काम है इन्वेस्टिगेशन करना, इसी तरह इस प्रोग्राम के तहत मतलब हम भी किसी हद तक मतलब इसकी तफ्तीश कर रहे होते हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें जो असल कातिल है वो नशा है, जिसकी वजह से ये वक़ूआ पेश आया। तो नशे के जो बारे में हम बात करते हैं तो वो काफ़ी लोगों को हमने इलानात भी कराए हैं, उनको समझाया कि ये जो नशा है ये अपने बच्चों को कंट्रोल करें और वो गंदी महफिल में न जाने दें, नशे वाली महफिल में न जाने दें। जो नशा लोग करते हैं या बेचते हैं या फ़रोख्त करते हैं, हम उनको पकड़ कर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हैं और तहरीक जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी FIR भी दी हैं और काफ़ी कंट्रोल भी है। और क्या लगता है शाह साहब के जैसे कि ये वाक़या हुआ तो यहाँ इस मामले में मतलब एक SHO जो होता है, जो हाउस ऑफिसर है, वो अपने इलाके का मतलब हर चीज़ का एक ज़िम्मेदार है। तो मुझे लगता है कि इस जैसी FIR के बाद जो क्रैकडाउन होना चाहिए वो असल में जो ये नशा फ़रोख्त करने वाले लोग हैं या जो ये कार्टल है, ये जो माफिया है, उसके ख़िलाफ़ उनके ख़िलाफ़ हमने काफ़ी क्रैकडाउन किया है। हम आपको पहले भी बता चुके कि उनके खिलाफ़ काफ़ी कार्रवाई की है और काफ़ी गिरफ़्तार करके जेल में भिजवाए हैं, जो सज़ा भी हुए हैं और कुछ जेल में पे हैं जिनके केस ट्रायल हैं और काफ़ी हद तक तहरीक जारी है, क्रैकडाउन है इनके ख़िलाफ़। अल्हम्दुलिल्लाह
मंशियात के ख़िलाफ़ काफ़ी क्रैकडाउन किया और एफआईआर दे रहे हैं। जी, तो नाजरीन आपने सुनी एसएचओ साहब की बातें। तो एसएचओ साहब काफ़ी मुझे यहाँ पूरी उम्मीद और पुर यकीन नज़र आए कि उन्होंने कहा कि जहाँ तक मुलजिमान को गिरफ़्तारी की बात है वो तो हम कर चुके हैं, लेकिन जहाँ तक ये जो नाजायज़ फ़रोश हैं, मंशियात फ़रोश हैं, उनके ख़िलाफ़ भी मतलब हम बेहतरीन तरीके से क्रैक डाउन कर रहे हैं। तो यहाँ मैं सिर्फ मरीम नवाज़ शरीफ से एक अपील भी करना चाहूँगा कि हम देख रहे हैं काफ़ी अरसे से वो एक बहुत बेहतरीन कैंपेन चला रही हैं सुथरा पंजाब, जहाँ लगता है कि मतलब वो पूरे पंजाब को साफ़ करना चाहती हैं, पूरे पंजाब की सफाई करना चाहती हैं। लेकिन मुझे यहाँ लगता है कि ये मैं उनसे ये अपील करूँ कि जहाँ एक रोड्स की सफाई, मोहल्लों की सफाई ज़रूरी है, वहाँ इस मुआशरे से मंशियात की भी सफाई ज़रूरी है, क्योंकि जब मंशियात की सफाई होगी तो तभी हमारा मुआशरा एक साफ़ सुथरा मुआशरा कहलाएगा। इस दुआ के साथ या रब्बुल आलमीन, या रहीम, या करीम, या अर्हमुर राहिमीन, इस अर्ज़ मुक़द्दस को, इस पाक सरज़मीन को खुशियों का, अमन का गहवारा बना दे। अपने मेज़बान सैयद अज़ान शाह को इजाज़त दीजिए। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।